जिन्होंने इमरान खान को कत्ल करने का फिर मंसूबा बनाया, वही इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए कोशिश करते हैं। तो इसका क्या मतलब, ये इमरान खान को कत्ल करना चाहते हैं, ये गिरफ्तारी नहीं, ये कत्ल करना चाहते हैं इमरान खान को, क्योंकि इन्होंने कमिटमेंट दी है लंदन में बैठ के कि हम इमरान खान को रास्ते से हटा देंगे। इमरान खान ला इलाहा इल्लल्लाह पे यकीन रखता है, इमरान खान ने कौम को हकीकी आज़ादी की उम्मीद दी है, इमरान खान हकीकी आज़ादी की उम्मीद कौम को दी है। इंशाल्लाह हम यहाँ पे खड़े हैं और ये रेड लाइन है। जब वो पुलिस आ रही थी, इस्लामाबाद पुलिस बनीगाला, तो उस वक्त इमरान खान को कहा गया कि वो पुलिस आ रही है और किसी ने कहा कि यहाँ से निकल जाए। इमरान खान ने कहा कि क्या मैं नवाज शरीफ हूँ? इमरान खान डट के खड़ा रहने वाला बंदा है। इमरान खान ला इलाहा इल्लल्लाह पे यकीन रखता है। ये इनके लेवल से बड़े ऊपर का शख्स है। ये बार बार कोशिश कर रहे हैं 11 महीने से हराने की, उनको कोशिश कर रहे हैं कारकुनान को डराने की। FIR कर दिए, मुकदमे बना दिए, 80 आपने केसेस बना दिए, FIR दर्ज कर दिए। वो इधर ही खड़ा है यार, गोलियां लग गई, 4 गोलियां उनको लग चुकी हैं, खून बह रहा है। वो जब कंटेनर से नीचे आते हैं तो अपने कारकुनान के लिए हाथ बुलंद करके उनको हौसला देते हैं। ये है हमारा लीडर यार। वो जो लंदन दवाई लेने गया था, आज तक नहीं आया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं ज़मान पार्क इमरान खान साहब के घर के बिल्कुल सामने मौजूद हूँ। मुराद सही साहब मेरे साथ मौजूद है। सर अस्सलाम वालेकुम। हसन, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं देख रहा हूँ तकरीबन 3 बजे से आप यहाँ सामने खड़े होकर कारकुनों का जज्बा बढ़ा रहे हैं और जो जुल्म सितम किया जा रहा है, जिस तरह शैलिंग की गई, क्या कहेंगे आप? देखिए, ये जो एक गिरफ्तारी की खबर आई, तमाम कारकुनान को पता है, पूरी पाकिस्तानी कौम को पता है कि जिन्होंने इमरान खान के ऊपर हमला किया था कातलाना, जिन्होंने इमरान खान को कत्ल करने की साजिश की थी, जिन्होंने इमरान खान को कत्ल करने का मंसूबा बनाया, वही इमरान खान को गिरफ्तार करने आएंगे। ये गिरफ्तारी नहीं, कत्ल का मंसूबा है। और इसके बीच इसके पूरी दुनिया तो ये सबको पता है, ये सबको पता है कि ये कातिल जो हमला कर चुके हैं, जिन्होंने अरशद शरीफ को शहीद करवाया और अब इमरान खान को कत्ल करना चाहते, तो गिरफ्तारी बहाना है, कत्ल ही असल साजिश और मंसूबा है इनका। और जो आपने कहा कि यहाँ पे आपने जो कहा आराम से, और जो आपने कहा कि क्या यहाँ पे कारकुनान में जो जज्बा है, और क्या कहेंगे, ये कारकुनान का जज्बा आपको बता रहा है। इन कारकुनान के ऊपर जो तशद्दुद किया गया, और यहाँ पे मासूम नहत तेवर करते, उनके हाथ में तो कोई बंदूकें नहीं थी, वो तो लड़ने के लिए नहीं आए, वो तो यहाँ पे अपने लीडर के घर के सामने आराम से बैठे हैं। आप यहाँ पे वाटर कैनन का इस्तेमाल, गोलियों का इस्तेमाल, एक्सपायर शेल पेंक को, जहरीला गैस पर दो वाटर कैनन में, और ये इस तरह वो केमिकल्स आप पानी में डालो और फिर वो उसको इस्तेमाल करो, तो आप ये हर भी इस्तेमाल करते हो। तो इसका आपका क्या ख्याल है कि ये लोग पीछे हट जाएंगे? लोगों को पता है कि आप गुलामों, अमरीकी साजिश के नतीजे में आप पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हुए, आपकी यहाँ पे सहूलतकारी हो रही है, और आप अमेरिका गुलामी करके पाकिस्तानियों की उम्मीद छीनना चाहते हो। एक लंदन में मफरूर और इश्तियारी बैठा होगा, वो अपनी ख्वाहिश का इजहार करेगा, इदारे उसकी गुलामी करने लगेंगे। अजीब ख्वाहिश है, मफरूर और इश्तियारी लंदन से ख्वाहिश का इजहार करता है कि इमरान खान को माइनस करे, और ये सारे कमिटमेंट देते हैं कि इमरान खान को माइनस करके देंगे। ये रेड लाइन है इमरान खान, क्योंकि इमरान खान की रेड लाइन पाकिस्तान है, हम ये नहीं होने देंगे। और ये आईन और कानून के ऊपर पाकिस्तान चलना चाहिए। ये तो नहीं हो सकता कि किसी की ख्वाहिशात के मुताबिक चले। ये कौन सा कानून है कि आप सहाफियों को गिरफ्तार, आप मेरे सामने बैठे हो, आपको गिरफ्तार किया, आपके हाथ में क्या है, माइक है, आपकी आवाज से डरते हैं, आपको भी उठा के लेके गए। यहाँ पे आज कौन सा कानून है? क्या मुल्क में इमरजेंसी नाफिज है? क्या मार्शल है? यहाँ पे कोई आईन और कानून है कि नहीं? इनकी जो मर्जी होगी वो ये करेंगे। इन्होंने मीडिया चैनल को फोन किया, ओ भाई जो तुम न्यूट्रल हो तो मीडिया चैनल को फोन क्यों करते हो कि कवरेज मत दो जो हम जुल्म कर रहे हैं यहाँ पे। और अभी सुना है, जो पाकिस्तानी सुन रहे हैं, सुना है कि फिर से तैयारी कर रहे हैं और एक बड़े ऑपरेशन के लिए। हम तो यहाँ पे खड़े हैं मेरे पाकिस्तानियों, हम तो डट के मुकाबला करेंगे। हम किसी गैर आईनी और गैर कानूनी काम की तकमील नहीं होने देंगे। हम अमेरिका की जो मुसल्लत शुद्धा टोला है और उनके सहूलतकार है, जो पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान को रास्ते से हटाना चाहते हैं, उनको गिरफ्तारी के बहाने कत्ल करवाना चाहते हैं, हम तो खड़े रहेंगे। लेकिन आप फैसला करो कि आपकी आने वाली नस्लों ने गुलामी में जिंदगी गुजारनी है या आजाद रहना है।
آپ کے آنے والی نسلوں نے اسی طرح ان کے غلامی کرتے ہوئے ان کا مستقبل تاریک ہونا ہے یا مستقبل روشن ہونا ہے، یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے. فیصلہ کر لو کہ ترکی کا اردگان بننا ہے یا مرسی کا مصر بننا ہے. یہ فیصلہ آپ لوگوں کے اوپر میں چھوڑتا ہوں. اور انشاءاللہ یہاں پہ حسنین ہم کھڑے ہیں، ہمارے کارکنان کھڑے ہیں، اور میں پوری قوم کو پھر بتا دوں، آپ کو بھی پتا ہے کہ یہ عمران خان کو قتل کرنا چاہتے ہیں. جو انہوں نے یہاں پہ کیا یہ کس انداز سے آئے تھے؟ اس طرح جو گولیوں کا استعمال کیا، جو ہمارے کارکنان گرفتار ہوئے، میں آپ کو 8 کارکنان کا بتاتا ہوں کہ جب وہ یہاں پہ ان کو پہلے تشدد کا نشانہ بنایا، ان کے سر سے خون بہ رہا تھا. جب اسپتال بھیجا گیا، اس میں ہمارے اسف کا صدر ثناءاللہ بھی ہے، اس کو جب اسپتال لے گئے، اسپتال سے میں پولیس نہیں کہوں گا، غنڈے وہ لے کے چلے گئے. یہ جو پولیس کی وردی میں آئے تھے، یہ کون تھے؟ میں سوال چھوڑتا ہوں، یہ پولیس والے تھے یار. جوتے تو بدل دیتے نا، جوتے بھی نہیں بدلے. اچھا مجھے یہ بتا دیں، باقاعدہ ہیلی کاپٹر سے آپریشن کی نگرانی؟ سر ہیلی کاپٹر تو آ چکے ہیں اور ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہیلی کاپٹر اوپر اڑ رہے ہیں. یہ ہیلی کاپٹروں میں آئے، جہازوں میں آئے. سمپل سی بات ہے، ہم لڑائی نہیں چاہتے، ہم جنگ نہیں چاہتے. ہم عمران خان کی سپاہی امن اور آئین اور قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں. ہم آئین اور قانون کے مطابق چلنا چاہتے ہیں. ہم آئین اور قانون پہ عمل درآمد کر رہے ہیں. آپ نے تشدد کیا، جعلی FIR درج کیے. میں جو آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میں 8 FIR، میں باغی بھی ہوں، بغاوت کا پرچہ، غداری کا اور دہشت گردی کا. میں 8 صوبہ بھی عدالت میں یہ بھگتا کے یہاں پہ موجود ہوں. تو یہ کون سا قانون؟ کیا میں غدار ہوں؟ کیا میں باغی ہوں؟ کیا میں دہشت گرد ہوں؟ دہشت گردوں کے لیے تو بارڈر کھولے جا رہے ہیں، فینسنگ ہٹائی جا رہی ہے، وہ تو اس طرح آ رہے ہیں. لیکن دیکھیں یہ اس ملک میں جو ہو رہا ہے نا، یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے. میں پوری قوم کو کہہ دوں، مجھے تو سامنے پاکستان کا مستقبل روشن نظر آ رہا ہے. مجھے تو سامنے امید نظر آ رہی ہے. مجھے تو سامنے حقیقی آزادی نظر آ رہی ہے. اور وہ حقیقی آزادی نہیں تھی جو پاکستان بنتے وقت نعرہ تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. اس لا الہ الا اللہ پہ چل رہے ہیں. انشاءاللہ حقیقی آزادی حاصل کریں گے، غلاموں سے نجات حاصل ہوگی، پاکستان آگے بڑھے گا، عمران خان ہی آگے لے کے جائے گا. تم جو کہتے ہو کہ ہم نے ایک لائن لکیر کھینچی ہے، ہم نے ختم کر دیا ہے، ہم نے یہاں پہ ریڈ لائن کھینچی ہے. اور یہ قوم کو بتاؤ، میڈیا کا بلیک آؤٹ ہے. یہ تشدد انہوں نے نہیں دکھایا، یہ جو خون سے لت پت ہمارے کارکنان نے ان کو نہیں دکھایا. پھر میں آخر میں قوم کو کہتا ہوں، آپ فیصلہ کر لو یار. ہم نے تو اپنے پاکستان کے لیے لڑنا ہے، ہم نے تو پاکستان کو کسی غلاموں کے حوالے نہیں کرنا. اچھا مراد بھائی مجھے یہ بتا دیں، اچھا مراد بھائی مجھے یہ بتا دیں، جب یہاں شیلنگ کی جا رہی تھی، بہت سے شیل عمران خان کے گھر میں پھینکے گئے، گھر میں بھی شیلنگ ہوئی، واٹر کینن کا بھی استعمال کیا گیا، گھر کے اندر استعمال کیا گیا. تو خان صاحب کی تب کیا تھا؟ خان دیکھیے، میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. جب وہ پولیس آ رہی تھی، اسلام آباد پولیس بنی گالا، تو اس وقت عمران خان کو کہا گیا کہ وہ پولیس آ رہی ہے، اور کسی نے کہا کہ یہاں سے نکل جائے. عمران خان نے کہا کہ کیا میں نواز شریف ہوں؟ عمران خان ڈٹ کے کھڑا رہنے والا بندہ ہے. عمران خان لا الہ الا اللہ پہ یقین رکھتا ہے. یہ ان کے لیول سے بڑے اوپر کا شخص ہے. یہ بار بار کوشش کر رہے ہیں 11 مہینے سے ہرانے کی، ان کو کوشش کر رہے ہیں کارکنان کو ڈرانے کی. FIRs کر دیے، مقدمے بنا دیے، 80 آپ نے کیسز بنا دیے، FIR درج کر دیے. وہ ادھر ہی کھڑا ہے یار، گولیاں لگ گئی، 4 گولیاں ان کو لگ چکی ہیں، خون بہ رہا ہے. وہ جب کنٹینر سے نیچے آتے ہیں تو اپنے کارکنان کے لیے ہاتھ بلند کر کے ان کو حوصلہ دیتے ہیں. یہ ہے ہمارا لیڈر یار. وہ جو لندن دوائی لینے گیا تھا، آج تک نہیں آیا. جی مراشی صاحب یہاں عمران خان صاحب کے گھر کے بالکل سامنے بیٹھے ہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. ناظرین جو اوورسیز ہیں ان کے لیے میں ایک سمپل سا پیغام کہ یہ عمران خان کو جنہوں نے قتل کرنے کی کوشش کی تھی، 4 گولیاں لگی تھی، جنہوں نے عمران خان کو قتل کرنے کا پھر منصوبہ بنایا، وہی عمران خان کی گرفتاری کے لیے کوشش کرتے ہیں. تو اس کا کیا مطلب؟ یہ عمران خان کو قتل کرنا چاہتے ہیں. یہ گرفتاری نہیں، یہ قتل کرنا چاہتے ہیں عمران خان کو، کیونکہ انہوں نے کمٹمنٹ دی ہے لندن میں بیٹھ کے کہ ہم عمران خان کو رستے سے ہٹا دیں گے. عمران خان لا الہ الا اللہ پہ یقین رکھتا ہے. عمران خان نے قوم کو حقیقی آزادی کی امید دی ہے. عمران خان حقیقی آزادی کی امید قوم کو دی ہے. انشاءاللہ ہم یہاں پہ کھڑے ہیں اور یہ